आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों का अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बाअदब हाज़िर बार बनसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, चिल्लाकशी की सीरियल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिल्लाकशी करना चाहते हैं, वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों का इलाज खुद करना चाहते हैं, दोपहर 3 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक आप लोगों की कॉलें सुनता हूँ। इस दरमियान तमाम मसाइल डिस्कस किए जा सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, काफ़ी सारे सवालात पर बात होगी। बहुत सारी माज़रत चाहता हूँ, आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया। इंशाअल्लाह ताला अभी पूरी कोशिश करूँगा हफ़्ते में 2 या 3 वीडियो आपको दिया करूँगा, क्योंकि मसरूफ़ियत ज़्यादा है और इस वजह से वीडियो नहीं आ पा रही। अस्सलामु अलैकुम कारी साहब, आपका हिसार मैं सुबह शाम करता हूँ, आप कोई ख़ास इजाज़त अता फ़रमा दें, हिसार में मज़बूत आ जाए, मेहरबानी होगी। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 24 घंटों के अंदर आप किसी टाइम भी इस हिसार पे एक मरतबा पढ़ लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी हिफाजत फरमाएंगे। आप 2 मरतबा भी पढ़ सकते हैं और ख़ास तौर पर जब रात को आप सोते वक्त आप इस हिसार को पढ़ें। शहादत वाली उंगली पर फूंक मार के आप पूरे घर का कड़ा लगा दें और महीने में 1 या 2 मरतबा कोई भी मीठी चीज़ अपनी हस्बे गुंजाइश आप बना के बच्चों के अंदर तकसीम कर दें। इंशाअल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसमें बरकत अता फरमाएंगे। बिलाल भाई, आपको 3 कॉल्स की हैं, आप रिसीव नहीं कर रहे, बहुत सारी माज़रत चाहता हूँ। आप व्हाट्सएप पर रब्ता करेंगे वॉइस में तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको जवाब दे दूँगा बहुत सारी माज़रत के साथ, क्योंकि मसरूफ़ियत ज़्यादा, आप लोगों की कॉलें ज़्यादा होती है जिस वजह से आपको टाइम नहीं दे पाता, इसके लिए माज़रत चाहता हूँ। आप सही कह रहे हैं, मेरे लिए भी दुआ करें, अल्लाह मुझे कामयाब करे। जी बिल्कुल, मेरी दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको कामयाब फरमाए, पर पता तो लगे ना किस चीज़ की कामयाबी चाहते हैं। पता लगे कि आप किसी से इश्क कर रहे हैं और आप फिर मुझे दुआ का तलबगार कह रहे हैं, इस तरह नहीं है। बहरहाल अल्लाह आपको कामयाब फरमाए, अल्लाह आपकी नेक ख्वाहिशात पूरी फरमाए। एक आमिल ने अपने शागिर्द को परी का चिल्ला करवाया था, जब उसका शागिर्द परी को काबू करने में कामयाब हो तो गया था, पीर हमेशा उसको डर खौफ में रखती थी, परी हमेशा उसको डर खौफ में रखती थी, इसीलिए उसके ऊपर पीर ने परी से ट्रांसफ़र ले ली है। इसकी हकीकत क्या है? अच्छा, इसमें हकीकत ये होती है कि जो आपका उस्ताद होता है ना, इसके अंदर बाज़ औक़ात उसका बहुत बड़ा किरदार होता है। वो अपनी चीज़ों की वजह से आपको डराता है और उस वजह से आपके दिल के अंदर खौफ पैदा हो जाता है। या फिर ऐसा होता है कि जब आप किसी को काबू कर लेते हैं, आप किसी के साथ मामला तय कर लेते हैं, फिर आप उठ पटक ऐसे करते हैं, आप शरीयत की पाबंदी नहीं करते, फिर उसके अंदर जो चीज़ें आपकी उनसे तय होती हैं आप उसके अंदर खिलाफ वर्जी करते हैं, जिसकी वजह से वो आपको तंग करना शुरू कर देती है, नींद के अंदर डराना शुरू कर देती है, या आप जा रहे होते हैं, सफ़र कर रहे होते हैं, उसके अंदर आपको उलझा देती है, या फिर आपके बच्चों को डराते हैं, जिसकी वजह से आप खौफ के अंदर मुब्तला रहते हैं। तो इसकी वजह से आपके उस्ताद ने ये काम किया होगा। और ये भी हो सकता है कि आपका उस्ताद बेईमान हो चुका होगा, उसने कहा होगा कि इसने मेहनत की है और मैं इसको हासिल कर लूँ, तो ये भी हकीकत है, इस तरह भी होता है। बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी हिफाजत फरमाए। अस्सलामु अलैकुम हज़रत, मेरा नाम उसामा है, मेरी अम्मी का नाम फ़लाँ है, मैं इंडिया से हूँ, हाफिज़ भी हूँ, आधा इल्म भी किया हुआ है, मैं चिल्लाकशी करना चाहता हूँ, मेरी चाहती है, मेरी उम्र 23 साल है। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिल्कुल, जो हाफिज़ कुरान होता है उसको अमलियात करनी चाहिए, क्योंकि इस दुनिया के अंदर बहुत सारे ऐसे जो हला बैठे हैं जो लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं, लोगों की इज़्ज़तें लूटते हैं, पैसा लूटते हैं, उनको तबाह करते हैं। उससे बेहतर यही है कि एक हाफिज़ कुरान जो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक शरीयत को भी समझता है, और ख़ास तौर पर जो आलिम हज़रात होते हैं, मैं कहता हूँ कि उसको अमलियात के अंदर आना चाहिए और शरीयत की पाबंदी करते हुए, क्योंकि जब आलिम एक सीट पे बैठा होता है तो वो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शरीयत को फॉलो करता है। उससे जो मरीज़ आते हैं वो शिरक से भी बच जाते हैं और वो ख़ुद भी उसके अंदर बहुत सारी चीज़ों से बच जाता है। और जो जाहिल बैठ जाते हैं फिर उसके अंदर उनको पता नहीं लगता, पता नहीं क्या क्या चीज़ें बना के दे रहे होते हैं, कुफर के अंदर वो नक्श बना के दे रहे होते हैं, या फिर शिरक का तकाजा कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से वो बंदा ख़ुद भी तबाह होता है, जो उसके पास आता है उसके भी बाजू का तबाही हो जाती है। अस्सलामु अलैकुम हाफिज़ साहब, आप खबरी मुवक्कल कान में आवाज़ देने वाला कोई आसान चिल्ला करवाते हैं बिना परहेज़ के, कितने दिनों में आपकी फ़ीस कितनी? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहली बात तो ये है
کہ آپ کوئی بھی چیلا کرتے ہیں نا اس کے اندر محنت شرط ہوتی ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جو خبری موکل ہوتا ہے اس کے اندر ایک چیلے میں کامیابی بھی مل جاتی ہے، 7 دن میں بھی مل جاتی ہے، 11 دن میں مل جاتی ہے، بعض اوقات 3 چیلے بھی اس کے اندر کامیابی نہیں ملتی۔ اور نمبر 2 پر آپ جب عملیات کے اندر آئیں تو پھر آپ یہ سوچیں کہ یہ ٹف ایک سسٹم ہے، اس کے اندر آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ آسان ہوگا۔ ہاں آسان اس کے لیے ہوتا ہے جو اس کا استاد مضبوط ہو، یا پھر وہ شریعت کا پابندی کرنے والا ہو، باوضو رہنے والا ہو، مطلب اس کی نظروں میں حیا ہو، تو اس کے لیے کچھ فائدہ ہو سکتا ہے۔ لیکن پھر بھی آزمائشیں آتی ہیں، کیونکہ کوئی بھی کام ہوتا ہے جب آپ کام کرتے پھر اس کے لیے کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جنات کا خط سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ اس عمل سے حضرات کیسے کرتے ہیں؟ اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک ذات کے جو خط مبارک ہے جنات والا، اس سے آپ جنات کو قید کر سکتے ہیں، جنات کو جلا سکتے ہیں، جنات کو بھگا سکتے ہیں، جنات کے مریض کو آپ منٹوں کے اندر ٹھیک کر سکتے ہیں اگر آپ نے اس کی زکوٰۃ دی ہوئی ہو۔ اگر آپ نے زکوٰۃ نہ بھی دی ہے تب بھی آپ کسی کو یقین کے ساتھ لکھ کے دیں گے تو اس کا مریض ٹھیک ہو جاتا ہے، اور یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک ذات سے ثابت ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابی کو لکھ کر دیا تھا، اور جنات کی رات کو چیخیں تھیں، پھر انہوں نے واسطے دیے قرآن شریف کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے، تو اس نے وہ خط صحابی نے اپنے پاس دبا لیا۔ پھر صبح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک ذات نے پوچھا، میرے صحابی رات کی کیا کارگزاری ہے؟ تو اس نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ رات کو مجھے آپ کے واسطے دیتا تھا، اللہ کا واسطہ دیتا تھا، اس وجہ سے میں نے اس کو چھوڑ دیا، معاف کر دیا تھا۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر یہ خط آپ اپنے تکیے سے نہ نکالتے تو اس نے یہاں پر مر جانا تھا، جل جانا تھا، تباہ ہو جانا تھا۔ تو اس کا یہ فائدہ۔ دوسرے نمبر پر اس سے حضرات کیسے کرتے ہیں، اس کا میں مکمل ایک چیلا کرواتا ہوں 7 دن کا، 41 دن کا، اس کے اندر یہ چیزیں میں پریکٹیکل بتاتا ہوں، ہمارا جو خاندانی کارڈ ہے وہ بھی بتاتا ہوں اور وہ آپ کو دیتا بھی ہوں، اور جو حاضری کیسے کرانی ہے، مریض کے ساتھ گفتگو کیسے کرنی ہے، یہ ساری پرپل ایک ویڈیو میرے پاس ہے، اس کی شکل میں مطلب مکمل پریکٹیکل یہ چیزیں میں اپنے شاگردوں کو سکھاتا ہوں جو مجھے فیس ادا کرتے ہیں۔ اس کے بعد ایک ایک چیز میں ان کو الحمدللہ مکمل پریکٹیکل کر کے بتاتا ہوں، جس سے وہ جنات کی حاضری بھی کر سکتے ہیں۔ کسی مریض کی جنات اس کے اوپر ہیں تو اس کو حاضری کرا کے اس سے گفتگو بھی کی جا سکتی ہے۔ نمبر 2 پر جو لوگ کہتے ہیں کہ اس سے جنات کو حاضر کیا جائے، مطلب اس سے جنات کو حاضر کر کے پھر ان کے ساتھ گفتگو کی جائے یا ان کے ساتھ معاہدہ کیا جائے تو وہ بھی اس سے ہو جاتا ہے۔ چلہ کشی اور عمل کی زکوٰۃ میں کیا فرق ہے؟ چلہ کشی میں اور عمل کی زکوٰۃ میں یہ فرق ہوتا ہے، چلہ کشی کے اندر آپ بالکل پابند ہو جاتے ہیں، آپ پرہیز کا خیال رکھتے ہیں۔ جو عمل کی زکوٰۃ ہوتی ہے اس میں بہت ساری چیزیں آپ کو سلسلے کی طرف سے، آپ کی شجرے کی طرف سے، بہت سارے جو آپ کا مرشد ہوتا ہے اس کی طرف سے بہت ساری چیزیں رعایت میں مل جاتے ہیں۔ کیا ترک جلالی اور جمالی کے بغیر بھی چلہ کشی کیا جا سکتا ہے؟ بالکل کیا جا سکتا ہے، اور بہت سارے چلے ایسے ہیں جو بغیر جلالی جمالی پرہیز کے آپ کیے جا سکتے ہیں۔ کیا چلہ کشی کے لیے ترک جمالی اور جلالی ضروری ہے؟ اس کے اندر جب چلہ کشی آپ کر رہے ہوتے ہیں نا، اس کی کیٹیگری دیکھی جاتی ہے کہ اس کے اندر کتنا ضروری ہے اور کتنا اس کے اندر معاملات دیکھے جاتے ہیں۔ کچھ چلے ایسے ہوتے ہیں اس کے اندر یہ چیزیں ضروری نہیں ہوتی، کچھ چلے ایسے ہوتے ہیں جس کے اندر پرہیز آپ نہ بھی کرتے تب بھی آپ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ بہت ساری چیزیں وہ چلہ کشی کے ساتھ جڑی جاتی ہیں، اس کی کیفیت دیکھی جاتی ہے، شاگرد کی کیفیت دیکھی جاتی ہے۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے، اب میں جو چلہ کشی کرواتا ہوں اس کے اندر کچھ شاگرد ایسے ہوتے ہیں ان کی کیفیت کے ساتھ ان کو پرہیز بتاتا ہوں، کچھ ایسے ہوتے ہیں ان کو پرہیز نہیں بتانا پڑتا تب بھی وہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کچھ لوگ پرہیز بھی کرتے ہیں پھر بھی اس کے اندر کامیاب نہیں ہو سکتے۔ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے معاملات ہیں، یہ دنیا اس طرح سے چلتی ہے۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات تھے آپ کو جواب مل گیا ہو، کہ میری بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں، زمانے پر خاص دعاؤں کا ادا اللہ پامان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔